सोने से बनी सुपर यॉट और प्राइवेट जेट, प्यारों और महलात से लेकर सोने से बने फर्नीचर और सोने से बने टिश्यू डिस्पेंसर से सऊदी खानदान टिश्यू पेपर भी इस्तेमाल करता है। रिसेंटली आप लोगों ने न्यूज सुनी होगी कि एक सऊदी शहजादे ने अपने 80 परिंदों के लिए अलग-अलग सीट्स बुक करवाई और एक सऊदी प्रिंस तलाल बिन अब्दुल अजीज ने अपनी 38th बर्थडे पर अपनी मर्सिडीज बेंज को पूरी तरह डायमंड से कवर करवाया। आज की इस वीडियो में हम सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की आसाइशों और खराजात के बारे में बात करेंगे। मेरा नाम है मरियम खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सऊदी अरब के हुक्मरान शाही खानदान की कुल दौलत तकरीबन 1.4 ट्रिलियन डॉलर है, जो कि ब्रिटिश रॉयल फैमिली से 16 टाइम्स ज़्यादा है। हुक्मरान बादशाहत अपनी ज़्यादातर आमदनी तेल के वसी ज़ख़ायर से हासिल करती है, जिनकी बुनियाद 75 साल पहले रखी गई थी, जिसने मुल्क की किस्मत बदल दी और ईवान सऊद को ज़मीन का सबसे अमीर ख़ानदान बना दिया। हाउस ऑफ साउथ के मुताबिक 1.4 ट्रिलियन डॉलर की दौलत शाही खानदान के तकरीबन 15,000 अफराद की है, जो आलीशान महलात में रहते हैं। सरकारी तेल की कंपनी सऊदी अरामको, जिसका शुमार दुनिया की सबसे कीमती और मुनाफा बख्श कंपनियों में होता है, शाही खानदान की खुशकिस्मती की बैकबोन है। ये खानदान काबिल रश्क तर्ज ज़िंदगी को बरकरार रखने के लिए मशहूर है, जो फजूल खर्ची से भरपूर होने की वजह से कई मौके पर शदीद तनकीद का निशाना बन चुका है। इस वक्त के सऊदी हुक्मरान मोहम्मद बिन सलमान बिन अब्दुल अजीज बिन सऊद अपने वालिद के 8वें बेटे हैं, जो इस वक्त सऊदी क्राउन प्रिंस हैं। उनसे बड़े 7 भाइयों को सऊदी क्राउन प्रिंस नहीं बनाया गया, क्योंकि उनके बड़े भाई करप्शन के केसेस में मुलव्वस थे। MBS के 2 बड़े भाइयों को करप्शन के केस में जेल में कैद कर लिया गया। मोहम्मद बिन सलमान अपनी आसाइशों और खराजात की वजह से बहुत मशहूर हैं। ये लोग इतने अमीर हैं कि इनके टॉयलेट्स भी गोल्ड के हैं। इनके पास जितनी गाड़ियां हैं, उनमें सबसे सस्ती गाड़ी लैम्बोर्गिनी है, बाकी गाड़ियां उससे ज़्यादा महंगी और गोल्ड प्लेटेड हैं। MBS ने एक दफ़ा मालदीव्स में पूरा आइलैंड 2 मंथ्स के लिए बुक कर दिया था। MBS मालदीव्स में अपनी प्राइवेट शिप के ज़रिए पहुंचे थे। यहाँ पर उनके बॉडीगार्ड्स, प्राइवेट शेफ्स, स्पेशल मेड वर्कर्स को लाया गया था और इस एरिया पर आम लोगों का आना जाना बैन कर दिया गया था। अगर मोहम्मद बिन सलमान की कार्स को देखें तो मोहम्मद बिन सलमान के पास 200 तक गैर मुल्की कारों का मजमूआ है, जिसमें उनकी गोल्ड कस्टमाइज्ड लैम्बोर्गिनी एवेंटाडोर और गोल्ड पोर्श का मजमूआ शामिल है। वो अकेले नहीं हैं, उनके वालिद किंग भी महंगी कारों के मजमूए के मालिक हैं, जिनमें क्लासिक से लेकर स्पोर्ट्स कार्स की टाइप्स मौजूद हैं। क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान गाड़ियाँ रखना अपना शौक समझते हैं और कार कंपनियों के साथ मुस्तकबिल में अपनी पसंद की कारों के हस्ब ज़रूरत मंसूबों के लिए हमेशा काम करते रहते हैं। मोहम्मद बिन सलमान के गैराज में कार्स की कलर्स के लिहाज से कोई ख़ास वैरायटी नहीं है, क्योंकि वहाँ पर मौजूद अक्सर गाड़ियाँ ही गोल्ड की हैं। तमाम गाड़ियों की मुश्तरका प्राइस $30 मिलियन के करीब है। उनके पास एक गोल्डन लैम्बोर्गिनी एवेंटाडोर SVG है, जिसकी वर्थ $7.5 मिलियन है, और एक गोल्डन रोल्स रॉयस फैंटम कोप है, जिसकी वर्थ $8 मिलियन है, और उनके पास गोल्डन बुगाटी वेरोन भी है, जिसकी वर्थ $12.5 मिलियन है। उनके गैराज में मौजूद बाकी गाड़ियों की कीमत $1 मिलियन से कम है। मोहम्मद बिन सलमान की जो कार्स हैं, उनकी सीट्स पर भी गोल्ड की एम्ब्रॉयडरी की गई है। अब बात करते हैं मोहम्मद बिन सलमान की सबसे मशहूर सीरीन सुपर यॉट की, जो दुनिया की टॉप 10 यॉट्स में से एक है। मोहम्मद बिन सलमान ने एक दफ़ा फ्रांस के विजिट में एक बहुत शानदार यॉट देखी। ये यॉट 440 फीट की है। पहली ही नज़र में मोहम्मद बिन सलमान को ये यॉट बहुत शानदार मालूम हुई। इस यॉट के अंदर 24 लोगों को रखा जा सकता है और इसको ऑपरेट करने के लिए 52 क्रू मेंबर्स की ज़रूरत होती है। इस यॉट के अंदर प्राइवेट सिनेमा, कई स्विमिंग पूल्स और जिम तक मौजूद हैं। इस यॉट के अंदर सब मरीन से लेकर समंदर का हर तरह का इक्विपमेंट मौजूद है और इस यॉट के अंदर एक शानदार चिल्ड्रन एरिया भी मौजूद है। इस यॉट के अंदर गैराज, एक हेलीपैड, ऑटोमेटिक लाइटिंग तक मौजूद है और इस यॉट के अंदर 7 पूल, मास्टर बेड्स, रूम्स और खिदमत के लिए बहुत सारे मुलाजिम भी मौजूद हैं, जो खानों से लेकर स्पा ट्रीटमेंट और बटलर सर्विसेज तक सब कुछ करते हैं। यॉट को देखने वाले लोगों ने कहा है कि ये पानी पर मौजूद एक 7 स्टार होटल है। ये दुनिया की सबसे बड़ी कश्तियों में से एक है। इसके अलावा भी शाही सऊदी खानदान के पास दुनिया की महंगी तरीन कश्तियाँ मौजूद हैं। इस यॉट की कीमत $500 मिलियन है, जिसे MBS ने ऑनलाइन पेमेंट के जरिए खरीदा था।
اب ہم بات کرتے ہیں MBS کے سب سے مہنگے گھر کی، جسے شیٹو لوئی 14 کہتے ہیں۔ اس کو دنیا کا سب سے لگژریس اور عالی شان ولا کہا جاتا ہے۔ اس کی قیمت $300 ملین ہے۔ فارچون میگزین کے مطابق یہ دنیا کا سب سے مہنگا گھر ہے۔ اگر ہم اس کے انٹیریئر کو دیکھیں تو ایسے لگتا ہے محمد بن سلمان کو یہ ولا بڑی ڈسکاؤنٹ پہ ملا ہے۔ اس کی سیلنگ پر سونے کے ہیرے جواہرات لگے ہوئے ہیں اور دیواروں پر شاندار آرٹس اور پینٹنگز کو لگایا گیا ہے جو اس ولا کی خوبصورتی کو اور بھی 4 چاند لگا دیتے ہیں۔ اس ولا کے اندر گلاس کی چھت ہے جس کے نیچے مچھلیاں تیرتی ہیں اور اسے کئی محل دنیا بھر میں MBS نے خرید رکھے ہیں۔ شیٹو لوئی میں 10 بیڈ رومز، انڈور اور آؤٹ ڈور پولز کے ساتھ ایک سینما، بار اور پانی کے اندر شفاف چیمبر کے ساتھ ہر آسائش موجود ہے جس کے بارے میں ایک انسان صرف خواب میں سوچ سکتا ہے۔ اس کے باہر جو لگژریس پارک ہے وہ بالکل ویسا ہے جسے یورپین پیلسز کے باہر گارڈنز کو بنایا گیا ہے۔ 57 ایکڑ پر پھیلے اس ولا کی سب سے کمال بات یہ ہے کہ اس کے اندر جو فوارے ہیں ان کو سمارٹ فونز کے ذریعے کنٹرول کیا جاتا ہے۔ شیٹو لوئی کو خریدنے کے بعد محمد بن سلمان نے سعودی عرب میں رہنے والے ایک فرینچ پراپرٹی ڈیولپر عماد کشوگجی کو ہائر کیا کہ وہ اس مینشن کو دوبارہ ری ڈیزائن اور کنسٹرکٹ کریں۔ خاص طور پر ہائی ٹیک انسٹالیشنز کے لیے کشوگجی کو کہا گیا تھا۔ 57 ایکڑ پر پھیلے اس شیٹو لوئی کو ری ڈیزائن کرنے کے لیے 3 سالوں کے اندر 1,31,000 لوگوں کو بلایا گیا جنہوں نے روز کی بنیاد پر 120 لوگوں کی تعداد میں کام کرنا تھا۔ اس کے اندر ماربل کو سٹائل کرنے کے لیے دنیا بھر کے مشہور آرٹسٹ کو بلایا گیا اور اس کے اندر شیٹو لوئی کا پرسٹین اسٹیچو بھی بنایا گیا اور اس کے باہر پارکس کو فرینچ سٹائل میں بنایا گیا تھا۔ شیٹو لوئی کو خریدنے کے بعد جب ان کے اخراجات کے بارے میں پوچھا گیا تو MBS کا کہنا تھا کہ میں ایک امیر آدمی ہوں، غریب نہیں ہوں، میں گاندھی یا منڈیلا نہیں ہوں، میں حکمران خاندان کا ایک فرد ہوں جو سعودی عرب کے بننے سے پہلے سینکڑوں سالوں سے موجود تھا۔ اگر ہم بات کریں محمد بن سلمان کے نیو کیسل یونائٹڈ کی، جسے محمد بن سلمان نے یورپ کے اندر $1 ملین خرچ کر کے لیا تھا۔ MBS نے یہ سوچا کہ یورپ میں وہ ویسے ہی بہت سارے $1 ملین خرچ کر رہا ہے تو کیوں نہ اس نے سوچا کہ لوگوں کی سب سے پسندیدہ گیم ساکر میں انویسٹ کیا جائے۔ تقریباً 2 سال پہلے MBS نے دنیا کا سب سے پرانا فٹ بال کلب خریدا تھا جسے نیو کیسل یونائٹڈ کہتے ہیں۔ نیو کیسل یونائٹڈ برٹش فٹ بال کا سب سے قیمتی حصہ ہے اور پچھلے 2 دہائیوں سے وہ کچھ خاص ترقی نہیں دکھا سکے۔ اس کلب کے فینز نے محمد بن سلمان کے نیو اونر ہونے پر تقریباً ناخوشی کا اظہار کیا، لیکن اس وقت نیو کیسل یونائٹڈ چیمپئن لیگ میں پارٹ لینے والے ٹاپ 5 کلبز میں سے ایک ہے۔ MBS نے اس کلب کو $370 ملین میں خریدا تھا۔ تب سے اس کلب کا مرتبہ بڑھ گیا تھا۔ جب آپ کی فیملی کے پاس $2 ٹریلین ہوں تو $400 ملین خرچ کرنا کون سی بڑی بات ہے۔ نیو کیسل یونائٹڈ دنیا کا سب سے ریچسٹ کلب ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں محمد بن سلمان کی $1 ملین پینٹنگ کی۔ 33 سالہ محمد بن سلمان نے 2017 میں لیونارڈو ڈی وینچی کی 500 سال پرانی پینٹنگ سلویٹر منڈی پر $450 ملین خرچ کیے اور اسے اس وقت اپنی شناخت چھپانے کے لیے ایک پراکسی خریدار کے ذریعے خریدا گیا تھا۔ اور اگر اس ریکارڈ کے مطابق دیکھا جائے تو MBS کی پینٹنگز کی کلیکشن میں یہ سب سے مہنگی پینٹنگ ہے، لیکن MBS کے پاس آرٹ ورک کے بہت سارے اور پیسز بھی موجود ہیں جو پوری دنیا سے حاصل کیے گئے ہیں اور وہ اس آرٹ کے مجموعے پر فخر کرتے ہیں۔ یہ پینٹنگ جسے جیزس کرائسٹ کے نام سے بھی جانا جاتا ہے آرٹ کی نیلامی کا سب سے بڑا ریکارڈ تھا اور اس پینٹنگ کو خریدنے کے لیے بہت زیادہ رقم دی گئی تھی۔ اس پینٹنگ کو خریدنے وقت کراؤن پرنس نے اپنے تمام حریفوں کو بھاری مارجن سے پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ یہ پینٹنگ دبئی میں ابو ظہبی کے میوزیم کے اندر لگی ہوئی ہے، لیکن کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ MBS نے اس پینٹنگ کو اپنی سیرین یاٹ میں لگایا ہوا ہے۔ محمد بن سلمان نے اسلام کی سب سے مقدس جگہ مکہ کے اندر ایک انتہائی خوبصورت اور دنیا کا سب سے لگژریس ہوٹل خریدا ہوا ہے۔ اس کا نام ابرج قدائی ہوٹل ہے۔ یہ ہوٹل ایک آن گوئنگ پروجیکٹ ہے جس کی ورتھ $3.5 بلین ہے۔ اس ہوٹل کے اندر 45 فلورز بنائے گئے ہیں۔ اس ہوٹل کے اندر 10,000 رومز اور 70 ریسٹورنٹس ہیں۔ اس کے اندر ایک پرائیویٹ فٹنس سینٹر اور یہاں تک کہ سوئمنگ پولز بھی بنائے گئے ہیں جس کے بارے میں ایک امیر آدمی خواب دیکھ سکتا ہے۔ اس ہوٹل کو بنانے کا مقصد سب سے امیر ترین لوگوں کی خواہشات کو پورا کرنا ہے۔ اس میگا ہوٹل کے ٹاپ 5 فلورز محمد بن سلمان اور ان کی فیملی کے ہیں۔ اس ہوٹل کے اندر بہت زیادہ گولڈ کا استعمال کیا گیا ہے۔ اس کے اندر 4 ہیلی پیڈز اور اس کی گیراج کے اندر 3,000 کارز کی سپیس موجود ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں سعودی کمپنی ارامکو کی۔ آپ لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ سعودی کے اس پورے خاندان کے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا؟ جس طرح باقی امیر لوگوں کے پاس فیس بک، ٹویٹر، ریلائنس، ٹیسلا ہے، اس طرح سعودی کے پاس
अरामको है। अगर हम अमेज़ॉन, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट और फेसबुक के सालाना बजट को कंबाइन करेंगे तब भी वो अरामको के बजट के आसपास भी नहीं है, क्योंकि इनका सालाना बजट $6 ट्रिलियन है। इस जैसी बहुत कंपनीज इस रॉयल फैमिली के अंडर हैं। ये बात मशहूर है कि सऊदी लीडर्स लोग करप्शन के सख्त खिलाफ हैं और इन्होंने अपने ही खानदान के 10 से 15 लोगों को करप्शन के केसेस में जेल में भेजा है। कुछ सोर्सेज का कहना है कि मोहम्मद बिन सलमान अपनी कमाई का 60% हिस्सा गरीबों में खैरात के तौर पर देते हैं और लोगों की खिदमत में लगाते हैं। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हम मिलते हैं एक अगली नई वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।